Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. This is Tausif sir from FEI, and today I am going to deliver the topic new questions and ideas. यानी हमें आज पढ़ना है कि न्यू रिलीजन्स जब आए थे वो कैसे आए, किसने लाए, उनके बारे में पढ़ना है कि कौन सी चेंजेस आई हम मतलब लोगों की लाइव्स में जब नए नए रिलीजन्स आए और उनके फाउंडर्स कौन थे. फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बताऊंगा कि पहला जो स्टोरी ऑफ बुधा, पहले द स्टोरी ऑफ बुधा. बुधा जो था वो फाउंडर था बुद्धिज्म का, जो 2500 ईयर्स एगो बॉर्न हुआ. उसका नाम सिद्धार्था भी था. सिद्धार्था ने ये रिलीजन यहाँ पे लाया, वो फाउंडर है बुद्धिज्म का. उस दौरान बहुत सारी चेंजेस जिंदगी लाइफ ऑफ पीपल में आई. जैसे जो ये बुधा था ये एक स्मॉल गाना से, यानी उसको साकिया गाना, गाना होता है क्लास या कोई ट्राइब, जहाँ पे ये एक जो फॉर एग्जाम्पल क्षत्रिय था. मतलब क्षत्रिय जो बैटल्स, आपको मैंने प्रीवियस क्लास में पढ़ाया है क्षत्रिय किसको बोलते हैं. व्हेन ही वाज यंग ही लेफ्ट द कंफर्ट्स ऑफ हिज होम. उसने अपने घर की सारी कंफर्ट्स छोड़ के नॉलेज की सर्च में लगा वो, यानी वो नॉलेज ढूंढने के लिए निकला घर से. वो जगह जगह सेवरल इयर्स तक घूमता रहा, मीटिंग्स होल्ड करता रहा, डिस्कशंस करता रहा बाकी अदर थिंकर्स के साथ, जो बड़े बड़े अच्छी सोच रखने वाले लोग थे. उसने फाइनली डिसाइड किया कि वो एक अपना पाथ, यानी अपना एक रास्ता, अपना ओन पाथ ऑफ रियलाइजेशन, मतलब सच्चाई का रास्ता चूज करेगा. और वो बहुत दिन तक मेडिटेट करता रहा लोगों को जब तक वो जिंदा था. एक पीपल ट्री के अंदर, पीपल होता है जो एक ट्री, बरगद का पेड़ उसको बोलते हैं, उसी के नीचे था वो बोध गया बिहार में. वो उसी के नीचे बैठा अपनी टीचिंग्स देता था लोगों को, मेडिटेट करता था, लोगों की सफरिंग्स को देखता था, उसी मतलब उनको उसका इलाज बताता था. आफ्टर दैट ही वाज नोन एज बुधा और द वाइज वन. जब ये सारा ये जो मेडिटेशन का प्रोसेस चला बहुत सेवरल इयर्स तक, वो लोगों की मुश्किलों का हल बताता था. उसको फिर वाइज वन बोलते थे, यानी दाना इंसान, जो जिसके पास बहुत सारी नॉलेज होती है, एक्सपीरियंस होता है, वही होता है वाइज. उसने अपनी सारी जिंदगी जो है वो ट्रैवल में, ऑन फुट, मतलब वो पैर, मतलब कभी हमेशा बाय फुट चलता था, मतलब एक प्लेस से दूसरी जगह वो बाय फुट जाता था लोगों को टीचिंग देने के लिए. उसने ये भी बताया लोगों को कि टू बी काइंड, दूसरों के साथ अच्छाई करो, हमदर्दी करो दूसरों के साथ, और बाकियों की रेस्पेक्ट करो, चाहे वो रेस्पेक्ट बाकी की जिंदगियों की रेस्पेक्ट, किसी को मत मारो, यानी इंक्लूडिंग एनिमल्स के बारे में भी बुद्धा ने बोला है. वो बिलीव रखते थे कि जो हमारी एक्शंस, जो हमारे कर्म होते हैं, जो हमारे काम होते हैं, चाहे वो अच्छे काम हो या बुरे काम हो, वो उसका अजर जो हमें इस दुनिया में भी मिलता है और जो हमारी नेक्स्ट, यानी मरने के बाद. बुद्धा ने बोला कि इसका इफेक्ट दोनों पे, यानी हमारी लाइफ में और नेक्स्ट वाली जो आफ्टर डेथ हमारी जिंदगी होती है उसमें भी होता है. बुद्धा ने इस सब को ये एक ऑर्डिनरी लैंग्वेज में, जो ऑर्डिनरी लोगों को समझ में आई, यानी उसका नाम प्राकृत था, इसी लैंग्वेज में लोगों को सिखाया, अपना ज्ञान दिया, अपनी टीचिंग्स दी लोगों को कि कैसे आपको जिंदगी गुजारनी है. नेक्स्ट हम पढ़ेंगे अब उपनिषदास के बारे में. यानी उपनिषदास होता है, उपनिषदास होता है कि जब, यानी हमारा टीचर या उसके जो स्टूडेंट्स होते हैं वो सिखाते कैसे थे एक दूसरे को, स्टूडेंट्स टीचर्स को एक दूसरे का उनका इंटरेक्शन कैसा होता था. यानी वो टीचर्स है, वो टीचर्स जो अपने स्टूडेंट्स को सिखाते थे उसको उपनिषदास बोलते हैं. इस टाइम जब बुद्धा प्रीच कर रहा था, अपनी नॉलेज दे रहा था, इसी मतलब अर्लियर
بہت بڑے تھنکرز تھے، انہوں نے بہت سارے آنسرز ڈھونڈنے کی کوشش کی اس سے پہلے کہ ڈیفیکلٹ کوشچنز، جیسے انہوں نے بولا کہ لائف جو ہے آفٹر ڈیتھ کیسے ہوگی، جب ہم مریں گے پھر زندگی کیسی ہوگی، اور لوگ سیکریفائسز کیوں کرتے ہیں پرفارم. لوگ فیلٹ وہ اس چیز میں مطلب اس کا آنسر ڈھونڈنے لگے کہ کچھ تو ہے پرماننٹ جو دنیا میں رہنے والا ہے، یعنی ہماری زندگی تو ختم ہوگی، پھر اس کے بعد کیا کون سی پرماننٹ چیز رہنے والی ہے. جیسے انہوں نے بولا کہ ہماری سول، یعنی ہماری جو انڈیویجول ایک سول ہوتی ہے وہی خالی رہنے والی ہے اس دنیا میں، جو اپنشداز میں ریکارڈڈ ہے، یعنی ان کی بکس میں بھی ریکارڈ ہے. یعنی آتما، ہماری سول جو ہے، یہ جو بولتے ہیں ان کی اکارڈنگلی جو سول ہے وہ رہتی ہے دنیا میں. اپنشداز لٹرلی میں نے آپ کو جیسے بتایا کہ ایک اپروچ ہوتا ہے ایک دوسرے کے نیئر بیٹھنے کے لیے، یعنی ایک ٹیچر اور اسٹوڈنٹ کا کنورسیشن ہوتا ہے. وہ اپنشد تھنکرس اسپیشلی برہمنس ہوتے تھے اور راجاز ہوتے تھے، اور اس میں کچھ وومن تھنکرز بھی ہوتی تھی. جیسے اس میں آپ کو ایک ایگزامپل دی گئی ہے بک میں بھی آپ کو، گارگی ایک وہ فیمس لیڈی تھی جو لرننگ کے لیے مانی جاتی تھی. اس اپنشداس کو ڈسکس کرتے تھے لوگ جو بہت لرننگ لوگ تھے، پڑھے لکھے اچھے خاصے لوگ تھے. پور پیپل کچھ ہی ان ڈسکشنز میں ریئرلی ٹوک پارٹ ان دی، مطلب لیتے تھے کم، بہت کم. یہ سب ہو گیا اپنشداز. اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا میں 4 آشرمز کے بارے میں، یعنی 4 آشرمز جو اپنشداز میں مینشن کیا ہوا ہے فیزز آف لائف. 4 آشرمز ہوتا ہے فیزز آف لائف. فرسٹ ون از برہماچاریہ، یعنی برہماچاریہ ہوتا ہے 25 ایئرس آف ایج ٹل 25 ایئرس آف ایج تک ہوتا ہے وہ. یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم ایک سمپل زندگی گزارے اور اسٹڈی کریں ہماری ارلی ایئرس آف لائف میں، یعنی 25 ایئرس تک. اس کے بعد گرہستھا ہوتا ہے، یعنی 25 to 50 ایئرس کا، تاکہ ہم میری. اس کے بعد شادی کا ہوتا ہے یہ سائیکل، اور ہم ہاؤس ہولڈ کام کریں، گھر کے کام 25 to 50. یہ الگ الگ سائیکلز دیے ہوئے ہیں. اس کے بعد ہے وناپرستھ، یعنی جب ہم میڈیٹیٹ کریں خود کو. 50 to 75 ایئرس ایج ہوتی ہے کہ ہمیں فارسٹ میں جانا ہوتا ہے، پھر میڈیٹیٹ کرنا ہوتا ہے، ٹیچنگس مطلب لینی ہوتی ہیں. اس کے بعد فورتھ والا ہے سنیاس، یعنی 75 فرام 75 ٹل ڈیتھ، یعنی ہمیں سب کچھ ایوری تھنگ دینا پڑتا ہے، دنیا سے کوئی ریلیشن نہیں رکھنا ہے، سنیاسی بننا ہے. یہ 100 ایئرس کا لائف سائیکل آپ کو 4 آشرمس میں نے آپ کو بتایا. اس کے بعد ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے جینزم. جینزم ہوتا ہے یہ ایک ریلیجن آیا تھا جس کے بارے میں آئی ول ٹیل یو. اس کا جو فاؤنڈر تھا وردھمنا مہاویرا جو تھا، اس کا جو فاؤنڈر تھا وہ 2500 ایئرس ایگو ایک پرنس تھا، شیتریہ پرنس آف لچ ویوز وہ ایک جگہ ہے، وہاں کا وہ پرنس تھا. بولتے ہیں کہ وہ 2500 سال اس نے ساری اپنی کمفرٹس جو ہے اس نے بھی چھوڑی زندگی کی. ایٹ دا ایج آف 30 اس نے اپنا گھر چھوڑا اور فارسٹ میں 12 سال رہنے لگا. 12 سال تک وہ ایک فارسٹ میں رہا، اور بہت زیادہ ہارڈ اور لونلی لائف اس نے وہاں پہ گزاری تاکہ وہ انلائٹمنٹ اٹین کر سکے. انلائٹمنٹ مطلب وہ خود کو پوری طرح لرن بنائے، مطلب ایک پاور آ جائے اس کو کہ زندگی کو سمجھنے کے لیے انلائٹمنٹ وہ حاصل کرے. مہاویرا اس نے بہت سارے لوگوں کو ٹروتھ کا مطلب سچائی کا گیان دیا، اس کی نالج دی، وہ لوگوں کو بتاتا کہ اصل میں سچائی کیا ہے. اس نے اپنے گھر کی ساری کمفرٹس کو چھوڑ کے ایک سٹرک رولز آف اہمسا بنائی، مطلب جس میں بولتے ہیں کہ کسی کو ہرٹ مت کرو، کسی کو تکلیف مت دو، اور ہیومن بینگز کو مارو مت، اینیملز کے ساتھ کیسا بہیو کرو، دنیا کے لوگوں کا دکھ سمجھو. مطلب مہاویرا نے اپنے جو فالوورز کو
प्राकृत लैंग्वेज अंडरस्टैंड करवाई, जो ऑलरेडी मैंने आपको बताया कि ऑर्डिनरी पीपल की लैंग्वेज थी. फॉलोअर्स ऑफ महावीरा हु वर नोन एज जैनास, जो उसके फॉलोअर्स थे, उनका उनका जो वो बहुत सिंपल लाइफ गुजारते थे, उनको जैनास बोलते थे. वो फूड के लिए जगह जगह जाते थे और उनको ऑनेस्टी के साथ रहना होता था, और उनको सब कुछ अपना गिव अप करना पड़ता था. उनके क्लोथ्स, जो भी उनके घर मकान, सब कुछ मतलब उनको त्याग देना पड़ता था, मतलब उनको गिव अप करना पड़ता था सारी चीजें अपने होम्स को. इसके बाद ये जो वर्धमाना महावीरा है, उसने जो अहिंसा का जो ये एक साइकिल बनाया, एक रूल, मतलब अहिंसा के रूल्स बताए, क्या करना है जिंदगी में, कौन से रूल्स अप्लाई करने, कैसे जिंदगी गुजारने. उसने बताया कि हमें सिंपल लाइफ गुजारनी चाहिए. और वो घर घर लोग उनके पास फूड लाते थे, वो उन्होंने दुनिया को छोड़ के अपनी जिंदगी फॉरेस्ट्स में गुजारना स्टार्ट किया. उसके बाद थाउजेंड्स ऑफ लोगों ने लेफ्ट देयर होम्स टू टीच एंड लर्न न्यू वे ऑफ लाइफ. एक नई लाइफ कैसे गुजारी जाए. बहुत सारे लोगों ने, थाउजेंड्स ऑफ जो पीपल है, उन्होंने अपने घर छोड़े और एक नई जिंदगी की तरफ जाने लगे. और बहुत अब जो रह गए थे, जो इस बीच बाहर नहीं निकले, मीन्स जो इनकी सपोर्ट में उनको इनकी सपोर्ट में रहना पड़ता था, और ये जो मॉन्क्स हैं उनको प्रोवाइड फूड करना होता था. जो ये सारे जो लोग थे जो निकले थे इस टीचिंग्स पे, यानी महावीरा की इन टीचिंग्स पे, तो उनको फूड प्रोवाइड करना पड़ता था इनको. और जो जैनास थे उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा. जो संघा संघ होता है, संघा एक एसोसिएशन होती है, एक पीपल जो जहां पे बहुत सारे लोग इकट्ठे मिलके रहते हैं ताकि नॉलेज गेन कर सके. संघ होता है मिलना, मतलब बहुत सारे जब लोग छोड़ते हैं अपना घर, तो वो किसी जगह टीचिंग्स, मतलब किसी जगह अपना नॉलेज गेन करने के लिए बैठते हैं, अपने घरों को छोड़ के किसी जगह बैठते हैं ताकि वो नॉलेज हासिल करे, मेडिटेट हो सके. इन सब लोगों को संघा ज्वाइन करना होता था जो अपने घरों को छोड़ते थे. और जो चिल्ड्रन, छोटे बच्चे होते थे, उनको परमिशन लेनी पड़ती थी पेरेंट्स की. जो स्लेव्स होते थे उनको अपने ओनर्स की, और वुमेन्स उनको हस्बैंड्स की. मेडिटेशन उनको मोस्ट ऑफ द टाइम लेनी पड़ती थी, और फूड के लिए बैग करना पड़ता था. और जो ये लोग बाकी बचते थे उनको खाना देते थे, उसके बदले में वो टीचिंग्स लेते थे उनके. और इन संघा में बहुत सारे लोगों ने पोइम्स भी लिखी है, मतलब अपनी जिंदगी के बारे में बोला है कि हम कैसी जिंदगी संघा में गुजारते हैं, हमारी लाइव्स के बारे में उन्होंने बहुत सारी पोइम्स मतलब लिखी है, जिंदगी कैसे गुजर बसर करते थे. ये तो हो गया जैनिज्म और संघा के बारे में, मैंने भी बताया. अब हम पढ़ेंगे इसके बाद मोनेस्ट्रीज. जो भी संघा के लोग थे ये प्लेस टू प्लेस जाते थे. अब जब ये घरों से निकले, उनको तो किसी जगह रहना था ना, परमानेंट प्लेसेस पे. पहले तो मॉन्क्स एक जगह से दूसरी जगह जाते थे पूरे साल और टीच करते थे पीपल को. फिर उन्होंने क्या किया, जब अब रेनी सीजन होता था कभी, तो उनको स्टे करना पड़ता था एक ही जगह. उस टाइम उनको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी. फिर उन्होंने टेम्पररी शेल्टर्स बनाए, मगर जब वक्त गुजरता गया तो उन्होंने परमानेंट शेल्टर्स बनाए, जिनको हम मोनेस्ट्रीज बोलते हैं, जहाँ पे मोंक्स वगैरह रहते हैं, नन्स मोंक्स. उन्होंने बड़ी बड़ी मोनेस्ट्रीज बिल्ट की, जो उनको किंग्स लैंड डोनेट करते थे. रिच मर्चेंट्स उनको लैंड देते थे बसने के लिए, ताकि आप यहाँ पे टीचिंग दो लोगों को. और जो ये मोनेस्ट्रीज थी ये वुड की पहले बनती थी, फिर आहिस्ता आहिस्ता ब्रिक्स की बनने लगी. और कुछ मोनेस्ट्रीज केव्स में भी हैं, और जहाँ पे लोग उनको गिफ्ट्स लाते थे, फूड लाते थे, क्लोथ्स लाते थे, मेडिसन मॉन्क्स और नन्स के लिए मतलब लाए जाते थे. उसके बदले जो है वो मॉन्क्स उनको टीच करते थे. यानी मोनेस्ट्रीज वो जगह होती हैं जहाँ पे मॉन्क्स और नन्स मतलब टीचिंग्स लेते हैं, यानी इबादत करते हैं अपनी. ओके स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल फॉर टुडे. इंशाल्लाह मैं आपके सामने फिर से आऊँगा एक नया टॉपिक लेके.
مجھے ہوپ ہے کہ آپ کو انڈرسٹینڈ ہوا ہوگا. اگر آپ کو کوئی بھی کوئری سجیشنز ہوگی تو آپ مجھے واٹس ایپ پہ وہ ڈال سکتے ہیں. تب تک کے لیے فی امان اللہ. السلام علیکم.